अस्सलाम वालेकुम। मेज़बान इस्लामिक चैनल के अजीज साथियों, क़यामत एक हकीकत है जिससे हम इंसान नजरें चुराए हुए हैं, लेकिन यह ऐसा सच है जिसको हमें चाहते और ना चाहते हुए मानना पड़ेगा। क़यामत की बड़ी निशानियां एक चेन की तरह हैं, एक के बाद दूसरी और तीसरी इसी तरह से दुनिया वालों पर जाहिर होती रहेंगी और आखिरकार चेन मुकम्मल हो जाएगी। मेज़बान इस्लामिक चैनल के प्यारे दोस्तों, 2023 तेजी से ख़त्म हो रहा है और इसी रफ्तार से हम 2024 के करीब आ रहे हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की मुमकिन निशानियां या अलामतें बताई थीं, उनमें से ज़्यादातर पूरी हो चुकी हैं और हर बदलते दिन के साथ हम कोई ना कोई निशानी ऐसी देखते हैं जो क़यामत के आने का वाज़ेह इशारा होता है। अल्लाह ताला के सिवा क़यामत के वाक़े होने की तारीख से कोई वाकिफ़ नहीं, लेकिन हम अपने नाक़िस इल्म के मुताबिक बस अंदाज़ा ही लगा सकते हैं। आज की वीडियो में आपको नबी करीम की हदीस मुबारक की रोशनी में क़यामत की 10 बड़ी निशानियों के बारे में मुकम्मल तौर पर आगाह करेंगे। ये निशानियां तरतीब वार किस तरह से ज़हूर पजीर हो रही हैं और अहले इल्म इन पर क्या राय रखते हैं, सब कुछ इस वीडियो में बयान करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयान करदा 10 बड़ी और अजीम निशानियां हैं। इनमें सबसे पहली निशानी दुखान नाम का ऐसा धुआं है जो मशरिक से मगरिब तक छा जाएगा और मुसलसल 40 रोज तक छाया रहेगा, जो लोगों के लिए सख्त परेशानी का सबब भी बनेगा, जो मुसलमानों के दिमाग और हवास पर असर करेगा, लेकिन कुफारों मुशरिकीन को होश से ही बेगाना कर देगा और उनके होशो हवास इस तरह हो जाएंगे कि बाजों को कई दिन तक होश नहीं आएगा। याद रहे कि इस धुएं का नाम दुखान है, जैसा कि इस धुएं का जिक्र कुरान पाक की सूरह दुखान की आयत नंबर 10 में मौजूद है और हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके ताबईन के कौल के मुताबिक इस आयत में इसी धुएं की तरफ इशारा किया गया है। इस आयत में अल्लाह ताला का इरशाद है, सो आप उस दिन का इंतजार कीजिए जब आसमान वाज़िह धुआं लाएगा जो लोगों को ढांप लेगा। यह है दर्दनाक अजाब। उस दिन वो कहेंगे, ऐ हमारे रब, हमसे इस अजाब को दूर कर दे, बेशक हम ईमान लाने वाले हैं। अब उनके नसीहत कबूल करने का वक्त कहाँ है, हालांकि उनके पास वाज़ेह हिदायत देने वाले रसूल आ चुके थे। फिर उन्होंने उस रसूल से आराज किया और कहा, ये सिखाए हुए दीवाने हैं। याद रहे कि इस आयत में आसमान के धुआं लाने से मुराद है कुर्ब क़यामत में धुएं का जाहिर होना। जैसा कि कतादा ने कहा, इस आयत की मानी है, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन काफिरों के साथ उस दिन का इंतजार कीजिए जब आसमान पर वाज़ेह धुआं छा जाएगा। प्यारे दोस्तों, मज़कूरा आयत में दुखान यानी धुएं के मुतालिक मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ अक़वाल हैं। इस धुएं की हकीकत को जानने के लिए उन अक़वाल का तज़किरा ज़रूरी है। पहला कौल, जिसके बारे में हज़रत अली अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्ने अब्बास, हज़रत इब्ने उमर, हज़रत अबू हुरैरा और ज़ैद बिन अली, हसन और इब्ने अबी मलिका वगैरह फरमाते हैं, दुखान धुआं क़यामत की अलामतों में से है। यह अभी तक ज़ाहिर नहीं हुआ। यह कुर्ब क़यामत में 40 रोज़ तक ज़ाहिर होगा और आसमान और ज़मीन की फ़ज़ा को भर लेगा। मोमिन पर इसका असर ज़ुकाम की सूरत में ज़ाहिर होगा और काफिर व फाजिर की नाकों में दाखिल होकर उनके कानों के सुराखों से निकलेगा। उनका दम घुटने लगेगा और यह धुआं जहन्नम के आसार से है। हज़रत अबू सईद खदरी से रिवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह धुआं क़यामत के दिन लोगों में ही जान पैदा करेगा। मोमिन पर उसका असर ज़ुकाम की सूरत में होगा और काफिर के जिस्म में दाखिल होकर उसके कानों के सुराखों से निकलेगा। इस हवाले से दूसरा कौल यह है कि आसमान के धुआं लाने से मुराद है कुफार की भूख की कैफियत। जैसा कि हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, दुखान धुएं से मुराद कुफार की भूख की कैफियत है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मुसलसल सरकशी और हठधर्मी की वजह से उनके खिलाफ दुआ की तो उन पर कहत आ गया। भूख की शिद्दत में जब वो आसमान की तरफ देखते तो वो उनको धुएं की तरह नजर आता। फिर अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से इनसे वो कैफियत दूर कर दी। अगर इससे मुराद क़यामत का धुआं होता तो वो उनसे दूर ना होता। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि धुआं इसलिए ज़ाहिर हुआ कि कुरैश ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसलसल नाफरमानी की, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके खिलाफ दुआ की, क्या ए अल्लाह, इन पर ऐसे कहत के साल मुसल्लत कर दे जिस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में कहत आया था। फिर उन पर कहत आ गया और उन पर सख्त मुसीबत आ गई, हत्ता कि उन्होंने हड्डियाँ खा लीं। उनमें एक शख्स आसमान की तरफ देखता तो उसको आसमान धुएं की तरह ही नजर आता। फिर अल्लाह ताला ने यह आयत नाजिल फरमाई, सो आप उस दिन का इंतजार कीजिए जब आसमान वाज़ेह धुआं लाएगा जो लोगों को ढांप लेगा। यह है दर्दनाक अजाब। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये लोग लाए गए और आपसे कहा गया, या रसूल अल्लाह, मज़र के लिए बारिश की दुआ कीजिए, ये लोग हलाक हो रहे हैं। आपने फरमाया, मज़र के लिए? तुम तो बहुत जरी हो। फिर आपने बारिश की दुआ की, बारिश नाजिल हो गई। फिर यह आयत नाजिल हुई, बेशक तुम कुफर की तरफ लौटने वाले हो। फिर जब ये बारिश होने से मुतमईन हो गए तो फिर कुफर की तरफ लौट गए। फिर अल्लाह अज़्ज़ व जल ने यह आयत नाजिल फरमाई, जिस दिन हम बहुत सख्त गिरफ्त के साथ पकड़ेंगे, बेशक हम इंतकाम लेने वाले हैं। हज़रत इब्ने मसूद ने फरमाया, इससे मुराद यौम बदर का इंतकाम है। प्यारे दोस्तों, इमाम बुखारी के सिलसिले में एक और रिवायत यह है,
حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دیکھا کہ مشرکین آپ کے پیغام توحید سے آراز کر رہے ہیں تو آپ نے ان کے خلاف دعا کی کہ اے اللہ ان پر قحط کے ایسے سال مسلط کر دے جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے کے لوگوں پر قحط کے 7 سال مسلط کیے تھے۔ پھر ان پر قحط آ گیا، ان کے تمام کھیت جل گئے، حتیٰ کہ انہوں نے جانوروں کی کھالوں کو، مردہ جانوروں کو اور مردہ انسانوں کو کھایا۔ ان میں سے کوئی شخص آسمان کی طرف نظر اٹھا کر دیکھتا تو اسے بھوک کی شدت سے آسمان دھوئیں کی طرح دکھائی دیتا۔ پھر آپ کے پاس ابو سفیان آیا اور کہنے لگا، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اللہ کی اطاعت کرنے اور صلہ رحم کا حکم دیتے ہیں اور آپ کی قوم قحط سے ہلاک ہو رہی ہے، آپ اللہ سبحانہ سے ان کے حق میں دعا کیجیے۔ تب یہ آیت نازل ہوئی۔ آسمان کو دھوئیں سے تعبیر کرنے کی توجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ اس دھوئیں سے مراد یہ ہے کہ بھوک کی شدت سے آنکھوں کے آگے جو اندھیرا چھا جاتا ہے، اس اندھیرے کو دھوئیں سے تعبیر فرمایا ہے۔ اور ابن قتیبہ نے دھوئیں کی تفسیر میں یہ کہا ہے کہ قحط کے ایام میں بارش نہ ہونے کی وجہ سے زمین خشک ہو جاتی ہے اور گرد و غبار اڑنے کی وجہ سے فضا مٹیالی اور مقدر ہو جاتی ہے اور اندھیرا سا لگتا ہے، اس کو مجازن دھوئیں سے تعبیر فرمایا ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ عرب کے لوگ جو شر پھیل جائے اس کو دھوئیں سے تعبیر کرتے ہیں۔ رہا سوال کہ کون سی روایت معتبر ہے، تو دوستو پہلی روایت کے مطابق آسمان کے دھواں لانے کا مطلب یہ ہے کہ قرب قیامت آسمان پر دھواں ظاہر ہوگا اور یہ قرب قیامت کی علامت ہے۔ اور دوسری روایت کے مطابق ایام قحط میں کفار کی بھوک کی کیفیت کو مجازن دھوئیں سے تعبیر فرمایا ہے۔ اس لیے پہلی روایت رائج اور معتبر ہے کیونکہ وہ حقیقت پر محمول ہے اور دوسری مجاز پر۔ اس کے علاوہ پہلی روایت کو اس لیے بھی مانا جائے گا کہ پہلی روایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے اور متعدد صحابہ اور فقہاء تابعین کا نظریہ ہے، اور دوسری روایت صرف حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے۔ پیارے دوستو، ترتیب کے لحاظ سے پہلی بڑی نشانی کے پورا ہونے کے بعد دوسری بڑی نشانی کی باری آتی ہے، اور یہ نشانی لوگوں کے ایمان کے لیے بہت بڑا خطرہ بن کر سامنے آئے گی۔ اس دوسری بڑی نشانی کے طور پر دنیا پر دجال کی آمد ہوگی جو خدائی کا دعویٰ کرے گا، اور اس کے شر سے محفوظ رہنا ایمان والوں کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن جائے گا۔ یہاں یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ سب سے سخت اور اذیت ناک نشانی دجال کا فتنہ ہی ہوگا۔ یہ بہت بڑی آزمائش بن کر زمین پر اترے گا اور اس سے بچنا بہت مشکل ہوگا۔ دجال کون ہے، وہ کہاں سے آئے گا، اس کی شکل و صورت اور دہشت کیا ہوگی، اس بارے میں تفصیل سے بات کریں گے۔ روایات میں آتا ہے کہ دجال ایک نوجوان مرد ہوگا، وہ بھاری بھرکم مجسم اور سرخ رنگت کا مالک ہوگا۔ عوام میں اس کا لقب مسیح ہوگا۔ وہ ایک آنکھ سے کانا ہوگا، اس کے بال چھوٹے اور گھنگریالے ہوں گے، سواری میں ایک بڑا گدھا ہوگا اور اس کا ظہور ملک عراق و شام کے درمیان ہوگا جہاں نبوت اور رسالت کا دعویٰ کرتا ہوگا، پھر وہاں سے اصفہان چلا جائے گا۔ اس کے ساتھ 70,000 یہودی ہوں گے جو خدا کی زمین پر دجال کے حکم سے فساد برپا کرتے پھریں گے، اور دجال خدائی کا دعویٰ کر کے فتنہ برپا کرنا شروع کرے گا۔ دوستو کہتے ہیں کہ لوگوں کی آزمائش کے لیے خداوند کریم اس سے بڑے بڑے عجیب و غریب کام ظاہر کرائے گا۔ اس کی پیشانی پر لفظ کافر لکھا ہوگا جس کی شناخت صرف اہل ایمان ہی کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ایک آگ ہوگی جس کو دوزخ سے تعبیر کرے گا، اور ایک باغ ہوگا جس کو جنت کہے گا۔ مخالفین کو آگ میں اور موافقین کو جنت میں ڈالے گا۔ اس کے پاس کھانے پینے کی چیزوں کا بہت بڑا ذخیرہ ہوگا، جس کو چاہے گا دے گا، جو فرقہ اس کا مخالف ہوگا تو اس سے اشیاء مذکورہ بند کر دے گا۔ اسی قسم کی بہت سی ایذائیں مسلمانوں کو پہنچائے گا، مگر خدا کے فضل سے اللہ کا ذکر اور تسبیح و تقدیس مسلمانوں کو کھانے پینے کا کام دے گی۔ دوستو روایت میں آتا ہے کہ اس کے آنے سے 2 سال پہلے بھی قحط سالی ہوگی اور اس کے آنے کے بعد تیسرے سال بھی قحط جاری رہے گا۔ کہتے ہیں اس کے ساتھ جنت اور دوزخ بھی ہوگی، لیکن حقیقت میں وہ جنت دوزخ ہوگی اور دوزخ جنت ہوگی۔ تو جو شخص اس کی دوزخ میں ڈالا جائے اسے چاہیے کہ سورہ کہف کی ابتدائی آیات پڑھے، تو وہ دوزخ اس کے لیے ایسا ہی باغ ہو جائے گی جیسے ابراہیم علیہ السلام پر ہوئی تھی۔ پیارے دوستو، روایات کے مطابق اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ ایک دیہاتی سے کہے گا کہ اگر میں تیرے ماں باپ کو زندہ کر دوں تو کیا مجھے تو خدا مانے گا؟ وہ کہے گا ہاں۔ تو 2 شیطان اس کے ماں باپ کی صورت بنا کر آئیں گے اور اس سے کہیں گے کہ بیٹا اس کی اطاعت کرو، یہ تیرا رب ہے۔ اور فرمایا ایک فتنہ دجال کا یہ ہے کہ ایک شخص کو مار کر اور چیر کر اس کے 2 ٹکڑے کر دے گا اور کہے گا دیکھو میں اس بندے کو اب ملاتا ہوں، تو کیا اس کے بعد بھی میرے علاوہ کوئی دوسرے خدا کو مانو گے؟ خدا تعالیٰ اس دجال کا فتنہ پورا کرنے کے لیے اسے دوبارہ زندہ کر دے گا۔ دجال اس سے پوچھے گا تیرا رب کون ہے؟ تو وہ کہے گا کہ میرا رب اللہ ہے اور تو خدا کا دشمن دجال ہے۔ خدا کی قسم اب تو مجھے تیرے دجال ہونے کا پورا یقین ہو گیا۔ اور دوستو یہ بھی فرمایا کہ دجال کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ دجال آسمان کو حکم کرے گا تو میਂہ برسائے گا، اور زمین کو حکم دے گا تو وہ سبزہ اگائے گی، اور اس روز چرنے والے جانور خوب موٹے تازے ہوں گے، کوکیں بھری ہوئی تھن دودھ سے لبریز ہوں گے۔ سوائے مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کے کوئی خطہ زمین کا ایسا نہ ہوگا جہاں دجال نہ پہنچا ہوگا۔ مکہ اور مدینہ میں داخل ہوتے وقت فرشتے اس کو ننگی تلواروں سے روکیں گے۔ دجال کے بارے میں ایک تفصیلی روایت میں
حضرت ابو امام فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیا اور ایک لمبی تقریر فرمائی، اس میں دجال کا حال بھی بیان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب سے اللہ تعالیٰ نے اولاد آدم کو پیدا کیا ہے اس وقت سے اب تک دجال کے فتنے سے بڑھ کر کوئی فتنہ پیدا نہیں فرمایا۔ تمام انبیاء اپنی امتوں کو دجال سے خوف دلاتے رہے ہیں، چونکہ تمام انبیاء علیہ السلام کے آخر میں ہوں اور تم بھی آخری امت ہو، اس لیے دجال تمہیں لوگوں میں پیدا ہوگا۔ اگر وہ میری زندگی میں ظاہر ہو جاتا تو میں تم سب کی جانب سے اس کا مقابلہ کرتا، لیکن چونکہ وہ میرے بعد ظاہر ہوگا اس لیے ہر شخص اپنے نفس کی جانب سے اپنا بچاؤ کر لے گا، اللہ میری جانب سے اس کا محافظ ہوگا۔ اور مزید فرمایا، سنو، دجال شام و عراق کے مابین مقام خلد سے ہوگا اور اپنے دائیں بائیں ملکوں میں فساد پھیلائے گا۔ اے اللہ کے بندو، ایمان پر ثابت قدم رہنا۔ میں تم کو اس کی وہ حالت سناتا ہوں جو مجھ سے پہلے کسی نے بھی بیان نہیں کی۔ پہلے تو وہ نبوت کا دعویٰ کرے گا، تو پھر کہے گا میں خدا ہوں، نعوذ باللہ۔ تم مرنے سے پہلے خدا کو نہیں دیکھ سکتے، پھر دجال کیسے خدا ہوا؟ اس کے علاوہ وہ کانا ہوگا، تمہارا رب کانا نہیں۔ اس کی پیشانی پر کافر لکھا ہوگا، جسے ہر مومن عالم ہو یا جاہل سب پڑھ لیں گے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پس جب دجال ویرانے پر سے گزرے گا تو اسے حکم دے گا کہ اپنے خزانے نکال، تو اس کے خزانے اس کی ایسی اتباع کریں گے جیسے شہد کی مکھیاں اپنے سردار کی اتباع کرتی ہیں۔ پیارے دوستو، جہاں تک بات ہے دجال کے قتل کی اور اس سے پہلے لڑی جانے والی لڑائیوں کی، تو اس حوالے سے یہ تفصیلی حدیث پاک ملاحظہ فرمائیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک اہل روم آماق یا دابق کے مقام پر نہ پہنچ جائیں، پھر ان سے لڑنے کے لیے اس زمانے کے بہترین لوگوں کا ایک لشکر مدینہ منورہ سے روانہ ہوگا۔ جب دونوں لشکر آمنے سامنے سب بستہ ہوں گے تو رومی کہیں گے کہ ہمارے جو آدمی قید کیے گئے ہیں اور اب مسلمان ہو چکے ہیں، انہیں اور ہمیں تنہا چھوڑ دو، ہم ان سے جنگ کریں گے۔ مسلمان کہیں گے نہیں واللہ، ہم ہرگز اپنے بھائیوں کو تمہارے حوالے نہیں کریں گے۔ اس پر وہ ان سے جنگ کریں گے۔ اب ایک تہائی مسلمان تو بھاگ کھڑے ہوں گے جن کی توبہ اللہ تعالیٰ کبھی قبول نہیں کرے گا، یعنی انہیں توبہ کی توفیق ہی نہ ہوگی۔ ایک تہائی مسلمان قتل ہو جائیں گے جو اللہ کے نزدیک افضل الشہداء یعنی بہترین شہید قرار پائیں گے، اور باقی ایک تہائی مسلمان فتح حاصل کر لیں گے، جس کے نتیجے میں یہ آئندہ ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ و معمون ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جلد یہ لوگ قسطنطنیہ فتح کر لیں گے اور اپنی تلواریں زیتون کے درخت پر لٹکا کر ابھی یہ لوگ مال غنیمت تقسیم ہی کر رہے ہوں گے کہ شیطان ان میں چیخ کر یہ آواز لگائے گا کہ مسیح دجال تمہارے پیچھے تمہارے گھروں اور بستیوں میں گھس گیا ہے۔ یہ سنتے ہی یہ لشکر دجال کے مقابلے کے لیے قسطنطنیہ سے روانہ ہو جائے گا، لیکن یہ خبر غلط ہوگی۔ پھر جب یہ لوگ شام پہنچیں گے تو دجال واقعی نکل آئے گا۔ وہاں ابھی مسلمان جنگ کی تیاری اور صفیں درست کرنے ہی میں مشغول ہوں گے کہ نماز فجر کی اقامت ہو جائے گی اور ماہ بعد عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نازل ہو جائیں گے اور مسلمانوں کے امیر کو ان کی امامت کا حکم فرمائیں گے۔ اللہ کا دشمن دجال عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہی اس طرح پگھل جائے گا جیسے نمک پانی میں گھلتا ہے۔ اگر عیسیٰ علیہ السلام اسے چھوڑ بھی دیتے تب بھی وہ گھل گھل کر ہلاک ہو جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ اسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں قتل کروائے گا اور وہ اپنے نیزے پر اس کا خون لوگوں کو دکھلائیں گے۔ دوستو، دجال کے قتل کے حوالے سے ایک اور حدیث مسلم شریف میں یوں بیان ہوئی ہے کہ حق تعالیٰ شانہ عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجے گا۔ عیسیٰ علیہ السلام دمشق کے جامع مسجد کے سفید مینار کے پاس اتریں گے۔ دمشق کے شہر میں مشرق کی طرف زرد رنگ کا کپڑا پہنے ہوئے، اپنے دونوں ہاتھ دو فرشتوں کے بازوؤں پر رکھے ہوئے، جب عیسیٰ علیہ السلام اپنا سر جھکائیں گے تو پسینہ ٹپکے گا، اور جب اپنا سر اٹھائیں گے تو موتی کی طرح بوندیں بہیں گی۔ جس کافر کے پاس عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے اس کو ان کے دم کی بھاپ لگے گی، وہ مر جائے گا اور ان کے دم کا اثر وہاں تک پہنچے گا جہاں تک ان کی نظر پہنچے گی۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام دجال کو تلاش کریں گے، اس کو باب لطف پر پائیں گے اور قتل کریں گے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام ان لوگوں کے پاس آئیں گے جن کو اللہ تعالیٰ نے دجال سے بچایا، اور شفقت سے ان کے چہروں کو سہلائیں گے اور ان کو خبر کریں گے ان مقامات کی جو جنت میں ان کے لیے رکھے گئے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ تھیں چند روایات جن میں آپ نے دجال کے حوالے سے تفصیل ملاحظہ فرمائی۔ چلیے اب آپ کو نبی کریم کی وہ حدیث بتاتے ہیں جس میں قیامت کی 10 بڑی نشانیوں کا تذکرہ موجود ہے۔ یہ 10 نشانیاں ملاحظہ فرمائیں، اس کے بعد ہر نشانی کی تفصیل بھی آپ کو بتائیں گے۔ پیارے دوستو، حضرت حذیفہ ابن سید غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن ہم لوگ آپس میں قیامت کا ذکر کر رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری طرف آ نکلے اور پوچھا کہ تم لوگ کس چیز کا ذکر کر رہے ہو؟ صحابہ نے عرض کیا کہ ہم قیامت کا تذکرہ کر رہے ہیں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یقیناً قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک تم اس سے پہلے 10 نشانیوں کو نہ دیکھ لو گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان 10 نشانیوں کو اس ترتیب سے ذکر فرمایا: نمبر 1 دھواں، نمبر 2 دجال، نمبر 3 دعوت الارض، نمبر 4 سورج کا مغرب کی طرف سے نکلنا، نمبر 5 حضرت عیسیٰ ابن مریم کا نازل ہونا، نمبر 6 یاجوج ماجوج کا ظاہر ہونا، اور چھٹی، 7ویں اور 8ویں نشانی کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 خسوف کا یعنی 3 مقامات پر زمین کے دھس جانے کا ذکر فرمایا۔ ایک تو مشرق کے علاقے میں،
दूसरा मगरिब के इलाके में और तीसरा जजीरा अरब के इलाके में। और 10वीं निशानी जो सबके पास जाहिर होगी वो आग है जो यमन की तरफ से नमूदार होगी और लोगों को घेर हाँक कर जमीन हशर की तरफ ले जाएगी। और एक और हदीस में यूं है कि वो एक ऐसी आग होगी जो यमन के मशहूर शहर अदन के आखिरी किनारे से नमूदार होगी और लोगों को हाँक कर जमीन हशर की तरफ ले जाएगी। नीज एक रिवायत में 10वीं निशानी के तौर पर यमन की तरफ से या अदन के आखिरी किनारे से आग के नमूदार होने के बजाय एक ऐसी हवा का जिक्र किया गया है जो लोगों को समंदर में फेंक देगी। प्यारे दोस्तों, आपने इस रिवायत में क़यामत की 10 बड़ी निशानियां मुलाहिजा फरमाई हैं। जहां तक इन निशानियों की तरतीब का मामला है तो इस बारे में आपको मुहद्दिसीन और अहले इल्म की आरा से आगाह करेंगे, लेकिन पहले आपको दुखान और दज्जाल के अलावा बाकी निशानियों के बारे में तफसील बताते हैं। दुखान और दज्जाल के हवाले से तफसील आप मुलाहिजा कर चुके हैं, जो कि क़यामत की बड़ी निशानियों में से पहली 2 निशानियां हैं। दोस्तों, तीसरी बड़ी निशानी है दावतुल अर्ज। दावतुल अर्ज से मुराद एक अजीबुल खलकत और नादिर शक्ल का जानवर है जो मस्जिद हराम में कोहे सफा और मरवा के दरमियान से बरामद होगा और जिसका जिक्र कुरान मजीद में भी किया गया है। उलमा ने लिखा है कि वो जानवर चौपाई की सूरत में होगा जिसकी दराजी 60 गज की होगी। इसके नमूदार होने की सूरत ये होगी कि कोहे सफा जो काबे की मशरक की जानिब वाक़ है यकायक जलजले से फट जाएगा और उसमें से ये जानवर निकलेगा। उसके एक हाथ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा होगा और दूसरे हाथ में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगुश्तरी होगी। तमाम शहरों और इलाकों में इतनी तेजी के साथ दौरा करेगा कि कोई फर्द बशर इसका पीछा ना कर सकेगा और दौड़ में इसका मुकाबला करके इससे छुटकारा ना पा सकेगा। जहां जहां जाएगा हर शख्स पर निशान लगाता जाएगा। जो साहिब ईमान होगा उसको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा से छुएगा और उसकी पेशानी पर मोमिन लिख देगा, और जो काफिर होगा उस पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगुश्तरी से सियाह मोहर लगा देगा और उसके मुंह पर काफिर लिख देगा। प्यारे दोस्तों, तफसीर इब्न कसीर के मुताबिक जिस जानवर का यहाँ जिक्र है ये लोगों के बिल्कुल बिगड़ जाने और दीन हक को छोड़ बैठने के वक्त आखिर जमाने में जाहिर होगा, जबकि लोगों ने दीन हक को बदल दिया होगा। बाज कहते हैं यह मक्का शरीफ से निकलेगा, बाज कहते हैं और किसी जगह से, जिसकी तफसील आगे आने वाली है। कहते हैं वो जानवर बोलेगा, बातें करेगा और कहेगा कि लोग अल्लाह की आयतों का यकीन नहीं करते थे। इब्न जरीर इसी को मुख्तार कहते हैं, लेकिन इस कौल में नजर है। इब्न अब्बास का कौल है कि वो इन्हें जख्मी करेगा। एक रिवायत में है कि वो ये और वो दोनों करेगा। ये कौल बहुत अच्छा है और दोनों बातों में कोई तजाद नहीं। दोस्तों, वो अहादीस जो दावतुल अर्ज के बारे में मरवी हैं उनमें से कुछ हम यहाँ बयान करते हैं। अबू दाऊद में है कि दावतुल अर्ज 3 मरतबा निकलेगा, दूर दराज के जंगल से जाहिर होगा और इसका जिक्र शहर यानी मक्के तक ना पहुंचेगा। फिर एक लंबे जमाने के बाद दोबारा जाहिर होगा और लोगों की जबानों पर इसका किस्सा चढ़ जाएगा, यहाँ तक कि मक्का में भी इसकी शोहरत पहुंचेगी। फिर जब लोग अल्लाह की सबसे ज्यादा हुर्मत व अजमत वाली मस्जिद हराम में होंगे, उसी वक्त अचानक दफतन दावतुल अर्ज उन्हें वहीं दिखाई देगा कि रुकन मकाम के दरमियान अपने सर से मट्टी झाड़ रहा होगा। लोग इसको देखकर इधर उधर होने लगेंगे। ये मोमिनों की जमात के पास जाएगा और उनके मुंह को मिसले रोशन सितारे के मुनव्वर कर देगा। इससे भाग कर ना कोई बच सकता है और ना छुप सकता है। यहाँ तक कि एक शख्स इसको देखकर नमाज को खड़ा हो जाएगा। ये उसको कहेगा कि अब नमाज को खड़ा हुआ है, फिर उसकी पेशानी पर निशान कर देगा और चला जाएगा। उसके निशानात के बाद काफिर मोमिन का साफ तौर पर इम्तियाज हो जाएगा। यहाँ तक कि मोमिन काफिर से कहेगा कि ऐ काफिर मेरा हक अदा कर, और काफिर मोमिन से कहेगा ऐ मोमिन मेरा हक अदा कर। एक दूसरी रिवायत में है कि यह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में होगा, जबकि आप बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ कर रहे होंगे, लेकिन इसकी इसनाद सही नहीं है। सही मुस्लिम में है कि सबसे पहले जो निशानी जाहिर होगी वो सूरज का मगरिब से निकलना और दावतुल अर्ज का ज़ुहर के वक्त आ जाना है। इन दोनों में से जो पहले होगा उसके बाद ही दूसरा होगा। इसके अलावा सही मुस्लिम शरीफ में है, आपने फरमाया 6 चीज़ों की आमद से पहले नेक अमाल कर लो: सूरज का मगरिब से निकलना, धुएं का आना, दज्जाल का आना और दावतुल अर्ज का आना। अबू दाऊद त्यालसी में है कि दावतुल अर्ज के साथ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की लकड़ी और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी होगी। काफिरों की नाक पर लकड़ी से मोहर लगाएगा और मोमिनों के मुंह अंगूठी से मुनव्वर कर देगा। यहाँ तक कि एक दस्तरखान पर बैठे हुए मोमिन काफिर सब जाहिर हो जाएंगे। एक और हदीस में जो मसनद अहमद में है मरवी है कि काफिरों की नाक पर अंगूठी से मोहर करेगा और मोमिनों के चेहरे लकड़ी से चमका देगा। इब्ने माजा में हजरत बरीदा से रिवायत है कि मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर मक्का के पास एक जंगल में गए। मैंने देखा कि खुश्क जमीन है जिसके इर्द गिर्द रेत है। फरमाने लगे यहीं से दावतुल अर्ज निकलेगा। इब्ने बरीदा कहते हैं इसके कई साल बाद मैं हज के लिए निकला तो मुझे लकड़ी दिखाई दी जो मेरी उस लकड़ी के बराबर थी। हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं इसके 4 पैर होंगे, सफा के घट से निकलेगा, बहुत तेजी से खुरूज करेगा जैसे कि कोई तेज रफ्तार घोड़ा हो, लेकिन 3 दिन में उसके जिस्म का तीसरा हिस्सा भी ना निकला होगा। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से जब इसकी बाबत पूछा गया तो फरमाने लगे जियाद में एक चट्टान है, इसके नीचे से निकलेगा। मैं अगर वहां होता तो तुम्हें वो चट्टान दिखा देता। ये सीधा मशरक की तरफ जाएगा और इस शोर से जाएगा कि हर तरफ इसकी आवाज पहुंच जाएगी। फिर शाम की तरफ जाएगा, वहां भी चीख लगाकर फिर यमन की तरफ मुतवज्जो होगा।
यहाँ भी आवाज लगाकर शाम के वक्त मक्का से चलकर सुबह को अस्फान पहुंच जाएगा। लोगों ने पूछा फिर क्या होगा? फरमाया फिर मुझे मालूम नहीं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर का कौल है कि मुजदलिफा की रात को निकलेगा। हजरत उजैर के कलाम की हिकायत है कि सदूम के नीचे से ये निकलेगा। इसके कलाम को सब सुनेंगे। हामला के हमल वक्त से पहले गिर जाएंगे। मीठा पानी कड़वा हो जाएगा। दोस्त दुश्मन हो जाएंगे। हिकमत जल जाएगी। इल्म उठ जाएगा। नीचे की जमीन बातें करेगी। इंसान की वो तमन्नाएं होंगी जो कि कभी पूरी ना हो। उन चीजों की कोशिश होगी जो कभी हासिल ना हो। इस बारे में काम करेंगे जिसे खाएंगे नहीं। दोस्तों, इस हवाले से हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि उसके जिस्म पर सब रंग होंगे। इसके दो सींगों के दरमियान सवार के लिए एक फरसख की राह होगी। इब्ने अब्बास कहते हैं कि ये मोटे नेज़े की और भाले की तरह का होगा। हजरत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इसके बाल होंगे, खुर होंगे, दाढ़ी होगी, दुम ना होगी। 3 दिन में बमुश्किल एक तिहाई बाहर आएगा, हालांकि तेज घोड़े की चाल चलता होगा। इसी तरह अबू जुबैर का कौल है कि इसका सर बैल के सर के मुशाबे होगा। आंखें खंजीर की आंखों के मुशाबे होंगी। कान हाथी जैसे होंगे। सींग की जगह ऊंट की तरह होगी। शुतुरमुर्ग जैसी गर्दन होगी। शेर जैसा सीना होगा और चीते जैसा रंग होगा। बिल्ली जैसी कमर होगी। मेंढे जैसी दुम होगी। ऊंट जैसे पांव होंगे। हर 2 जोड़ के दरमियान 12 गज का फासला होगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की लकड़ी और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी साथ होगी। हर मोमिन के चेहरे पर अपने असाए मूसवी से निशान करेगा, जो फैल जाएगा और चेहरा मुनव्वर हो जाएगा। और हर काफिर के चेहरे पर खातिमे सुलेमानी से निशानी लगा देगा, जो फैल जाएगा और उसका सारा चेहरा सियाह हो जाएगा। इस तरह मोमिन काफिर जाहिर हो जाएंगे कि खरीदो फरोख्त के वक्त, खाने पीने के वक्त लोग एक दूसरों को ए मोमिन और ए काफिर कहकर बुलाएंगे। दावतुल अर्ज एक एक का नाम लेकर उनको जन्नत की खुशखबरी या जहन्नम की बदखबरी सुनाएगा। प्यारे दोस्तों, ये थी तफसील दावतुल अर्ज के हवाले से जो मुख्तलिफ रिवायात में बयान हुई है और आपके गोश गुजार की गई है। अब तज़किरा करते हैं बाकी की निशानियों का। दोस्तों, कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, ये इसके सिवा और किस बात के मुंतजर हैं कि उनके पास फरिश्ते आएं या खुद तुम्हारा परवरदिगार आए या तुम्हारे परवरदिगार की कुछ निशानियां आएं। मगर जिस रोज तुम्हारे परवरदिगार की कुछ निशानियां आ जाएंगी तो जो शख्स पहले ईमान नहीं लाया होगा उस वक्त उसे ईमान लाना कुछ फायदा नहीं देगा, या अपने ईमान की हालत में नेक अमल नहीं किए होंगे तो गुनाहों से तौबा करना मुफीद ना होगा। ऐ पैगंबर, इनसे कह दो कि तुम भी इंतजार करो, हम भी इंतजार करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन आयात में अल्लाह ताला काफिरों को और पैगंबरों के मुखालिफों को और अपनी आयात के झुटलाने वालों को और अपनी राह से रोकने वालों को डरा रहा है कि क्या उन्हें क़यामत का इंतजार है, जबकि फरिश्ते भी आएंगे और खुद अल्लाह क़हार भी। वो भी वक्त होगा जब ईमान भी बेसूद और तौबा भी बेकार हो जाएगी। बुखारी शरीफ में इस आयत की तफसीर में है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क़यामत कायम ना होगी जब तक कि सूरज मगरिब से ना निकले। जब ये निशान जाहिर हो जाएगा तो जमीन पर जितने लोग होंगे सब ईमान लाएंगे, लेकिन उस वक्त का ईमान महज बेसूद है। फिर आपने यही आयत पढ़ी और हदीस है, जब क़यामत की 3 निशानियां जाहिर हो जाएं तो बेईमान को ईमान लाना, खैर से रुके हुए लोगों को उसके बाद नेकी या तौबा करना कुछ सूदमंद ना होगा। सूरज का मगरिब से निकलना, दज्जाल का आना, दावतुल अर्ज का जाहिर होना। एक और रिवायत में इसके साथ ही एक धुएं के आने का भी बयान है और हदीस में है, सूरज के मगरिब से तुलू होने से पेशतर जो तौबा करे उसकी तौबा मकबूल है। बास का मानना है कि सूरज का मगरिब से निकलना क़यामत की निशानियों में आखिरी निशानी होगी, जबकि मज़कूरा हदीस में सूरज का निकलना चौथे नंबर पर बयान हुआ है। अगली निशानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल है। याद रहे कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के बाद होगा। चुनाचे आप एक दिन शाम के वक्त आसमान से दमिश्क की जामे मस्जिद के मशरक़ी सफ़ेद मीनारे पर उतरेंगे और फिर दज्जाल को तलाश करके उसको दरवाज़े लद पर कत्ल करेंगे। लद शाम में एक मौज़े का नाम है और बाज़ हज़रात ने इसको फ़लस्तीन के एक मौज़े का नाम बताया है। फिर आपका निकाह होगा और आप 40 साल तक दुनिया में रहेंगे और आपकी तदफीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होगी। रिवायात से मालूम होता है कि दज्जाल को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल करेंगे। जैसा कि दज्जाल के जिक्र में इसकी तफसील आपने मुलाहिजा की, इस लिहाज से ये कहा जा सकता है कि दज्जाल और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल यके बाद दीगरे होगा, यानी पहले दज्जाल का ज़हूर होगा और जैसे दज्जाल के ज़माने ही में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल हो जाएगा, जो अल्लाह के हुक्म से दज्जाल का खात्मा फरमाएंगे। दोस्तों, अगली निशानी याजूज माजूज के इनखला की है, जो मज़कूरा हदीस की रोज़ से क़यामत की छठी बड़ी निशानी है। आपको बताते चलें कि याजूज माजूज दरअसल 2 कबीलों के नाम हैं, जो याफ्स इब्ने नूह की औलाद में से हैं। ये दोनों कबीले बहुत वहशी मगर ताकतवर थे। इनका खास मशगला लूट मार और ज़मीन पर फसाद फैलाना था। ये कबीले जिस घाटी में रहा करते थे उसको ज़ुल्करनैन ने एक ऐसी दीवार से, जिसकी बुलंदी उस घाटी के दोनों तरफ के पहाड़ों की चोटी तक पहुंचती है,
اور موٹائی 60 گز کی ہے۔ بند کروا دیا تھا تاکہ لوگ ان قبیلوں کی چیرہ دستیوں سے محفوظ رہ سکیں۔ جب قیامت آنے کو ہوگی اور یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت آئے گا تو دیوار ٹوٹ جائے گی۔ قرآن کریم کی سورہ کہف میں بحوالہ یاجوج ماجوج ذوالقرنین کے حالات بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا ہے کہ جب وہ اپنے شمالی مہم کے دوران 100 دیواروں یعنی پہاڑوں کے درمیان پہنچا تو وہاں سے ایسی قوم ملی جس کی زبان ناقابل فہم تھی۔ تاہم جب ترجمان کے ذریعے گفتگو ہوئی تو انہوں نے عرض کیا کہ یاجوج ماجوج اس سرزمین پر فساد پھیلاتے ہیں، لہٰذا تو ہمارے اور ان کے درمیان ایک سد دیوار تعمیر کر دے۔ اور قرآن پاک میں مزید اس بات کا ذکر موجود ہے کہ کس طرح ذوالقرنین نے اس قوم کو یاجوج ماجوج کی الغار سے بچانے کے لیے دیوار بنائی۔ یاد رہے کہ یہ جو دیوار بنائی گئی تھی وہ کوئی خیالی اور مانوی نہیں بلکہ حقیقی اور حسی ہے، جو کہ لوہے اور پگھلے ہوئے تانبے سے بنائی گئی تھی، جس سے وقتی طور پر یاجوج ماجوج کا فتنہ دب گیا۔ جب یہ دیوار تعمیر ہو گئی تو ذوالقرنین نے اللہ کا شکر ادا کیا جس نے یہ دیوار بنانے اور لوگوں کو آئے دن کی پریشانیوں سے نجات دلانے کی توفیق بخشی، مگر ساتھ ہی لوگوں کو یہ بھی بتا دیا کہ یہ دیوار اگرچہ بہت مضبوط اور مستحکم ہے مگر یہ لازوال نہیں، جو چیز بھی بنی ہے بالآخر فنا ہونے والی ہے، اور جب میرے رب کے وعدے کا وقت قریب آئے گا تو وہ اس کو پیوند خاک کر دے گا، اور میرے رب کا وعدہ برحق ہے۔ دوستو، اگرچہ سد ذوالقرنین بڑی مضبوط بنائی گئی ہے جس کے اوپر چڑھ کر یا اس میں سوراخ کر کے یاجوج ماجوج کا ادھر آنا ممکن نہیں، لیکن جب اللہ کا وعدہ پورا ہوگا تو وہ اسے ریزہ ریزہ کر کے زمین کے برابر کر دے گا۔ اس وعدے سے مراد قیامت کے قریب یاجوج ماجوج کا ظہور ہے۔ آئیے اس حوالے سے آپ کو چند روایات بتاتے ہیں جن میں یاجوج ماجوج کا ذکر ہے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کے قریب ہونے سے تعبیر فرمایا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج ہر روز اس دیوار کو کھودتے ہیں اور پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن جب اللہ کی مشیت ان کے خروج کی ہوگی تو پھر وہ کہیں گے کل انشاءاللہ اس کو کھودیں گے، اور پھر دوسرے دن وہ اس سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور زمین میں فساد پھیلائیں گے، یعنی انسانوں کو بھی کھانے سے گریز نہیں کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ وہ مسلمانوں کو طور کی طرف جمع کر لیں، کیونکہ یاجوج ماجوج کا مقابلہ کسی کے بس میں نہ ہوگا۔ حضرت عیسیٰ اور ان کے ساتھی اس وقت ایسی جگہ کھڑے ہوں گے جہاں غذا کی سخت قلت ہوگی۔ پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام یاجوج ماجوج کے لیے بد دعا فرمائیں گے، پس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں کیڑا پیدا کر دے گا جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا، جس کے پھٹنے سے یہ ہلاک ہونا شروع ہو جائیں گے، سب کے سب مر جائیں گے۔ ان کی لاشوں سے ایک بالش زمین بھی خالی نہ ہوگی اور ہر طرف ان کی لاشوں کی گندی بدبو پھیلی ہوگی۔ پھر عیسیٰ ابن مریم دعا کریں گے تو اللہ جل شانہ اونٹ کی گردن برابر پرندے بھیجیں گے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر جانے کہاں پھینک دیں گے۔ پھر ایک بارش ہوگی جس سے کل زمین صاف شفاف ہو جائے گی اور ہر طرف ہریالی و خوشحالی ہوگی۔ پیارے دوستو، اس روایت سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یاجوج ماجوج کا انقلاب بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی کے دور میں ہوگا، اور یہ ترتیب سمجھ میں آتی ہے کہ دجال پہلے آئے گا، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو جائے گا جو اس کا قتل کریں گے، اور اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام ہی کے دور میں یاجوج ماجوج کا انقلاب ہوگا جو آپ ہی کی دعا سے ختم ہوں گے۔ یاد رہے کہ یہ بات حدیث پاک میں بیان ہو چکی ہے کہ قیامت کی یہ بڑی نشانیاں اس طرح اوپر نیچے ظاہر ہوں گی جیسا کہ تسبیح ٹوٹنے سے اس کے دانے اوپر نیچے گرتے ہیں۔ دوستو، اب ذکر کرتے ہیں زمین میں دھنسنے کا، جس کو مذکورہ حدیث میں 3 خسوف کہا گیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 خسوف کا ذکر 3 نشانیوں کے طور پر بیان فرمایا۔ خسوف کے بارے میں ابن مالک نے کہا ہے کہ عذاب الہی کے طور پر زمین کا دھنس جانا مختلف زمانوں اور مختلف علاقوں میں واقع ہو چکا ہے، لیکن احتمال ہے کہ یہاں حدیث میں جن 3 خسوف کا ذکر فرمایا ہے وہ پہلے واقع ہو چکنے والے خسوف کے علاوہ ہوں گے اور ان سے بھی زیادہ سخت ہوں گے۔ معلوم ہوا کہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ روئے زمین پر زمین کے پھٹ جانے یا دھنس جانے کے 3 ایسے واقعات رونما ہوں گے کہ لوگ بہت زیادہ خوفزدہ ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے اثرات بہت ہی ہولناک ہوں گے۔ یوں تو دنیا میں پہلے بھی زمین کے پھٹنے کے ایسے کئی واقعات سننے کو مل چکے ہیں، لیکن جن واقعات کی خبر آپ نے دی ہے وہ ہماری سوچ سے بالا تر ہے۔ وہ کس قدر بھیانک عذاب ہوگا کہ روئے زمین پر کوئی بھی اس کے خوف سے بچ نہیں پائے گا۔ زمین کا دھنسنا قیامت کبریٰ کی نشانیوں میں سے ہے۔ وہ کب ہونا ہے، کس جگہ ہونا ہے، اس کا علم تو اللہ پاک کی ذات اقدس ہی جانتی ہے، لیکن آپ نے ان سمتوں کی طرف اشارہ ضرور دیا ہے کہ ایک واقعہ اہل مغرب کی طرف ہوگا۔ وہ اس قدر بھیانک ہوگا کہ پورا مغرب اس کے خوف کی لپیٹ میں ہوگا، جبکہ دوسرا واقعہ اہل مشرق کی طرف ہوگا اور تیسرا واقعہ اہل عرب کی سرزمین پر ہوگا۔ یاد رہے کہ زمین کا دھنس جانا اللہ رب العزت کے احکامات کی پامالی، نافرمانی، ناشکری اور اس کے عذاب کو دعوت دینے کی طرف اشارہ ہے۔ معلوم ہوتا ہے جیسے آنے والے وقت میں روئے زمین پر صرف بدکار، گنہگار اور نافرمان لوگوں کا ڈیرا ہوگا جو کثرت گناہ کی دلدل میں جکڑے ہوئے ہوں گے۔ لوگوں کے روز و شب اور مصروفیات کا اندازہ آپ کے اس فرمان سے واضح ہوتا ہے
कि मेरी उम्मत के कुछ लोग खाने पीने और लहू व लाभ में रात गुजारेंगे। जब सुबह होगी तो सब के सब खिंजीर बन चुके होंगे। इस उम्मत के बास कबाइल को उनके घरों समेत जमीन में धंसा दिया जाएगा। जब सुबह होगी तो लोग कहेंगे कि आज रात बनु फलां को जमीन में धंसा दिया गया है, आज रात फलां कबीले के घरों को जमीन में धंसा दिया गया है। उन पर पत्थर बरसाए जाएंगे और उन पर मनहूस हवा भेजी जाएगी जो उन्हें इस तरह रेजा रेजा करके उड़ा देगी जिस तरह कौमों को उनके शराब पीने, सूद खाने, मर्दों के रेशम पहनने, गाने बजाने वाली औरतें इख्तियार करने और कतई रहमी करने की वजह से बेखौबन से उड़ा चुकी है। दोस्तों, ये था जिक्र खुसूफ यानी जमीन के धंस जाने का। अगली निशानी आग है, जिसके बारे में फरमाया कि लोगों को धकेल कर हशर की जमीन पर ले जाएगी। ये जमीन मुल्क के शाम में वाक़ एक ऐसा इलाका है जहां ये आग उन्हें ले जाकर फेंकेगी। कुछ लोगों का ख्याल है कि इस आग का आगाज ही मुल्क शाम से होगा या फिर इस जमीन को इतना वसी कर दिया जाएगा कि तमाम लोग वहां जमा हो सकें। बहरहाल, हदीस के इस जुमले का मफहूम ये नहीं है कि लोगों को यह आग मैदान हशर यानी क़यामत के दिन नजर आएगी, बल्कि यह क़यामत के ज़ाहिर होने की हतमी इशारों में से एक है। नीज एक रिवायत में यह मनकूल है कि वो आग हिजाज की सरजमीन से नमूदार होगी, जबकि यहाँ हदीस में इसका यमन की जानिब से नमूदार होना बयान किया गया है। लिहाजा काजी अयाज ने यह कहा है कि हो सकता है कि क़यामत की निशानी के तौर पर जिस आग का जिक्र किया गया है वो एक नहीं दो होंगी, और वो दोनों लोगों को घेर कर हाँक कर जमीन हशर यानी मुल्क शाम की तरफ ले जाएंगी। या ये कि आग तो एक ही होगी जो इब्तिदा में यमन की जानिब से निकलेगी, लेकिन इसका ज़हूर हिजाज की सरजमीन से होगा। इस मौके पर इस बात की वजाहत भी जरूरी है कि इस सिलसिले में बुखारी की जो रिवायत है उसमें यह फरमाया गया है कि क़यामत की अलामतों में सबसे पहली अलामत वो आग होगी जो लोगों को मशरिक की तरफ से घेर हाँक कर मगरिब की तरफ ले जाएगी, जबकि हकीकत में वो आग सबसे आखिरी अलामत होगी, जैसा कि यहाँ हदीस में मज़कूर तरतीब से भी वाज़ेह होता है। बस इस तजाद को इस तावील के जरिए दूर किया जाएगा कि क़यामत की सबसे आखिरी निशानी मज़कूरा आग होगी, और बुखारी की रिवायत में आग को जो सबसे पहली निशानी करार दिया गया है तो वो इस एतबार से कि आग क़यामत की उन निशानियों में से सबसे पहली निशानी होगी जिनके बाद दुनिया की चीजों में से कोई चीज बाकी नहीं रहेगी, बल्कि इन निशानियों के वकूअ पज़ीर होने के साथ ही सूर फूंका जाएगा। इनके बरखिलाफ यहाँ हदीस में जिन निशानियों का जिक्र किया गया है उनमें से हर एक निशानी के बाद भी दुनिया की चीजें बाकी रहेंगी। दोस्तों, आग के उलट के तौर पर एक निशानी तेज हवा भी है जो लोगों को समंदर में पटक देगी। यहाँ पर एक लफ्ज नास इस्तेमाल होता है जो कुफ्फार के लिए है, यानी यह हवा कुफ्फार को समंदर में फेंकेगी। प्यारे दोस्तों, ये एक के बाद दूसरी करके पूरी 10 निशानियां हैं जिनका तज़किरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया है। मज़कूरा हदीस में जिन 10 निशानियों का जिक्र किया गया है उनकी तरतीब के बारे में ये बात कही गई है कि इनमें सबसे पहले जिस निशानी का ज़हूर होगा वो धुआं है, उसके बाद दज्जाल निकलेगा, फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से नाजिल होंगे, फिर दाबतुल अर्ज निकलेगा और फिर आफताब मगरिब की जानिब से तुलू होगा। ये बात इसलिए कही जाती है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में तमाम रुए ज़मीन पर अहले ईमान के अलावा कोई नहीं होगा, क्योंकि सारे कुफ़ार मुसलमान होंगे, उनका ईमान मकबूल होगा। इसके बरखिलाफ अगर ये कहा जाए कि मगरिब की जानिब से आफताब का तुलू होना दज्जाल के निकलने और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नाजिल होने से पहले होगा, तो जाहिर है कि जो कुफ़ार हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में मुसलमान होंगे उनका ईमान मकबूल करार ना पाएगा, क्योंकि आफताब मगरिब की जानिब से तुलू होने के बाद तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा और उस वक्त किसी काफिर का ईमान कबूल करना मोतबर नहीं होगा, जबकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में ईमान कबूल करने वाले तमाम लोगों का ईमान मोतबर होगा और वो मुसलमान माने जाएंगे। बस हदीस में मुस्कुरा निशानियों को जिस तरतीब के साथ जिक्र किया गया है वो इन निशानियों के वकूअ पज़ीर होने की असल तरतीब नहीं है। असल तरतीब का इल्म अल्लाह ताला ही को है, इसलिए इस तरतीब में इख्तलाफात का तज़किरा करना बेसूद है। ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें क़यामत की 10 बड़ी निशानियों का तफसीली तज़किरा किया गया। जाने से पहले वीडियो को शेयर लाजमी कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स बॉक्स में अपना कमेंट लिखिए और इसके साथ साथ घंटी के बटन को क्लिक करके नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन हासिल कीजिए। हमारे चैनल मेज़बान इस्लामिक को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।